इमाम अबू दाऊद बाबू सदाक, हक मार कितना रखना चाहिए, हक मार की शरई हैसियत क्या है। हक महर निकाह का एक मुस्तकिल रुकन है। अगर हक मार मुकर्रर न किया जाए तो हक महर मिसली पड़ जाता है। महर मिसली ख़ानदान की इस जैसी औरतों का जितना हक मार होता है उतना हक मार बग़ैर मुकर्रर किए उसको पड़ जाएगा। इसको महर मिसली कहा जाता है। अगर कोई कहे मैं हक मार अदा देता ही नहीं सिरे से तो उनका निकाह वाक़ई नहीं होगा, क्योंकि 4 अरकाने निकाह में से एक हक महर भी मुस्तकिल रुकन है। अगर वो मफकूद हो जाएगा तो निकाह वाक़ई नहीं होगा। यहाँ पर हज़रत अबू सलमा कहते हैं सअलतु आयशा अन सदाक़ी रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़क़ालत सनता अशरता औक़िया। मैंने उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीक़ा से पूछा सरकार ने हकमार कितना मुकर्रर किया था, तो उन्होंने कहा कि 12 औक़िये और 1 नश। अब नश किसे कहते हैं, आधा औक़िया, हाफ औक़िया को, यानी 12.5 औक़िया। ये करेंसी कितनी बनती है, ये इलाकाई तौर पर जहाँ पर जो करेंसी चलती है वहाँ पर इसकी जहाँ औक़िया चलता है वहाँ मौजूदा दौर के एतबार से उसकी कीमत निकाल ली जाए 12.5 औक़िया की, जितनी रकम बनेगी वो हकमार की रकम हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बने। अगली रिवायत बड़ी माना खेज़ और इसमें बड़े कवानीन है हमारे लिए। इमाम अबू दाऊद ने नकल किया कि हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक का दौर था। आपने इजलास बुलाया और खिताब फरमाया ला तुगालू फ़ी सुदुक़िन निसा। फरमाया औरतों के हकमार में गुलू बहुत ज़्यादा हकमार मुकर्रर ना किया करो, ये कोई इज़्ज़त वाली चीज़ नहीं है। अगर ज़्यादा हकमार इज़्ज़त और मुआशरे में अज़मत की दलील होती तो अज़वाज मुतहरात लौ कानत मुकरमतन फ़िद दुनिया औ तक़वन इंदल्लाह क़ाल औला कुम बिहन नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अगर ये अल्लाह के यहाँ तकवा और दुनिया में इज़्ज़त का बायस होता तो रसूलुल्लाह तो तुमसे ज़्यादा हकदार थे कि उनका हकमार ज़्यादा मुकर्रर किया जाता। जबकि मा अस्दक़ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमरतम मिन निसाइही वला उस्तिक़त इमरतुम मिन बनातिही अक्सरु मिन सनतई अशरता औक़िया। सरकार की अज़वाज मुतहरात और सरकार की बेटियों का हकमार 12 औक़िया 12.5 औक़िया से ज़्यादा मुकर्रर नहीं किया गया। लिहाजा ज़्यादा हकमार बाज़ औक़ात मुआशरे में लोग कहते हैं 10 लाख हकमार लिखा दें। जवाज़ के तौर पर तो जायज़ है, जितना चाहे लिखवा सकते हैं, लेकिन इससे नफ़रतें पड़ती हैं। इससे आपस में 2 ख़ानदानों का आपस में इख्तिलाफ़ हो जाता है और बाज़ औक़ात नौबत लड़ाई झगड़े तक पहुंच जाती है। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के फरमान के मुताबिक हज़रत उमर फ़ारूक फरमाते हैं ऐसरुन निकाह, फरमाया आसान और बेहतरीन निकाह है जिसमें हकमार कम हो, शराइत कम हो। अब देखें, हकमार जितना चाहे मुकर्रर कर सकते हैं, शरीयत ने इसकी ज़्यादा से ज़्यादा की पाबंदी नहीं लगाई। क़द अलिमना मा फ़रदना अलैहिम फ़ी अज़वाजिहिम। अल्लाह फरमाते हैं जो हमने बीवियों के हकमार की सूरत में मर्दों पर लाज़म किया उसको हम जानते हैं, अल्लाह के इल्म में है। लेकिन अगर ज़्यादा कोई मुकर्रर करे और लड़ाई झगड़ा पड़ रहा हो, अमल जायज़ है लेकिन लड़ाई झगड़ा फसाद की वजह से उस मुबाह अमल को तर्क किया जाएगा। पता चला सद्दे ज़राए जिस चीज़ से मुआशरे में शर फैल रहा हो, इख्तिलाफ की खलीज फैल रही हो, उस मुबाह अमल को भी आर्जी तौर पर तर्क कर देना ये शरीयत का मिजाज है, ये रसूलुल्लाह और सहाबा का तरीका है। अब दूसरी इस हदीस मुबारका से बात, ना सरकार की बीवियों का अज़वाज का ज़्यादा हकमार मुकर्रर किया गया, ना सरकार की बेटियों का मुकर्रर किया गया। इससे पता चला सरकार की सिर्फ एक बेटी नहीं थी हज़रत सैयदा फ़ातिमा ज़हरा, बल्कि सरकार की हकीकी सुलभी 4 बेटियां थी और चारों सरकार की हकीकी बेटियां हैं। हज़रत खतीजतुल कुबरा उम्मुल मोमिनीन के पहले निकाह
خامدوں میں سے نہیں تھی، یہ رسول اللہ کی بیٹیاں ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صلبی بیٹیاں ہیں، ربیبہ بیٹیاں نہیں ہیں، اور ان کا حق مار بھی 12.5 اوقیہ سے زیادہ مقرر نہیں کیا گیا۔ اب یہاں پر روایت تو ختم ہو گئی، لیکن مزے کی بات یہی روایت کنز الامال شریف میں موجود ہے، الاستیعاب میں یہ موجود ہے۔ جب حضرت عمر فاروق نے یہ عمل کے لیے مشورہ کیا کہ صحابہ زیادہ حق مار مقرر نہ کیا کرو، تو ایک عورت کھڑی ہو جاتی ہے، کہتی ہے یا امیر المؤمنین، اے عمر فاروق، جب اللہ فرماتا ہے وَآتَيْتُمْ إِحْدَاهُنَّ قِنْطَارًا فَلَا تَأْخُذُوا مِنْهُ شَيْئًا، اگر تم ڈیروں مال بھی عورتوں کو بطور ہبہ یا حق مار دے دو، فَلَا تَأْخُذُوا مِنْهُ شَيْئًا، تو اس میں سے کوئی چیز واپس نہ لو۔ تم کہتے ہو قرآن ڈھیروں کا ذکر کر رہا ہے اور تم کہتے ہو کم مقرر کرو، کیوں تو ہم آپ کی بات کو مانیں یا اللہ کے قرآن کو مانیں؟ جب عورت نے قرآن سے استدلال فاروق اعظم کے سامنے پیش کیا، آپ نے فرمایا اصابت المرأۃ واخطأ عمر، فرمایا لوگو جتنا چاہو حق مار مقرر کرو، عورت نے درست کہا اور عمر سے خطائے اجتہادی۔ مقصد یہ تھا کہ نکاح آسان ہو، لوگوں کے لیے پریشانی نہ ہو، لیکن اپنے معاملے سے آپ نے پیچھے ہٹ گئے، آپ نے اپنے معاملے سے رجوع کر لیا۔ پتہ چلا اس وقت کی عورتیں بھی قرآنی علوم سے مزین تھیں، قرآن سے استدلال کر کے وہ اپنے مسائل کو پیش کیا کرتی تھی، حل کیا کرتی تھیں۔ اور فاروق اعظم نے یہ نہیں فرمایا میں وقت کا خلیفہ ہوں، امیر المؤمنین ہوں، اولو الامر کی اطاعت کا حکم ہے، تم کون ہوتی ہو میرے فیصلے کو رد کرنے والی؟ نہیں، قرآن کے استدلال کے سامنے عمر فاروق جیسے جری امیر المؤمنین نے سر خم تسلیم کیا ہے، تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ جب قرآن اور سنت کے دلائل آ جائے تو ان کے سامنے عمل کرتے ہوئے سر کو جھکا دینا یہ صحابہ اور صالحین کا طریقہ ہے۔ اور اگر وقت کا حاکم اگر بظاہر اس کی کوئی ایسی تجویز، ایسا حکم جو قرآن کے کسی حکم کے بظاہر خلاف ہو، چاہے نیت اچھی بھی ہو، معاملات سلجھانے کے معاملے میں ہوں، آسانیاں پیدا کرنے کے لیے ہوں، لیکن اس کے باوجود قرآن سے اگر کوئی حکم ثابت ہو رہا ہے تو اس کے سامنے ڈٹ کر مقابلہ کرنا اور اس کو بتانا کہ آپ کا یہ حکم درست نہیں ہے، ہم قرآن اور حدیث کے صریح احکامات کو مانیں گے۔ اس وقت کی عورتیں بھی جری اور بہادر ہوا کرتی تھیں، وہ خلیفہ وقت کے سامنے ڈٹ کر مقابلہ کیا کرتی تھی۔ آج ہمارے مرد بھی پارلیمنٹ میں جو مرضی قوانین بن جائے، وہ کہتے ہیں جو ہمارے لیڈر نے کہہ دیا ہے بس اس کے پیچھے ہمارا بھی ووٹ ہے۔ ارے یہ طریقہ اسلام کا طریقہ نہیں ہے۔ ارے وہاں پر غلط بات کی جائے اور دوسرے اس کی تائید کریں تو یہ بھی طریقہ درست نہیں ہے۔ آدمی کو حق بات کرنی چاہیے اور حق بات کی تائید اور حمایت کرنی چاہیے، اس سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے۔ آخر میں امام ابو داود حضرت نجاشی نے حضرت سیدہ ام حبیبہ کے جب پہلے خامد حضرت عبداللہ بن جہش حبشہ میں انتقال کر گئے، عبید اللہ بن جہش، تو اس نے سرکار کا 4000 درہم حقمار مقرر کیا اور سیدہ ام حبیبہ بنت ابی سفیان رضی اللہ تعالی عنہا و رضی اللہ تعالی عنہ ان کا نکاح 4000 درہم کے بدلے نجاشی نے سرکار کے ساتھ فرما دیا۔ تو یہ اس باب میں امام ابو داود نے حق مار کا مسئلہ بیان کیا کہ حق مار یہ نکاح کا رکن ہے، حق مار مقرر کرنا چاہیے، حق مار اگر کم ہوگا تو اس سے نکاح آسانی کے ساتھ ہوگا، بہتری ہوگی، برکت ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں معاملات کو سمجھنے کی اور اس پر عمل کرتے ہوئے شریعت کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین و آخر دعوانا الحمدللہ۔